एबिलिटी तलाश की जाए। जैसे मिसाल के तौर पर अजरक के सिंधी अजरक, और इतनी पुरानी अजरक जनाब, मैंने आज तकरीर के नोट्स में अपने पढ़ा कि जनाब ये 1500 से 2500 BC के अंदर भी जो मोहनजोदारो के अंदर एक स्कल्पचर है जिसके अंदर एक बुद्धिस्ट प्रीस्ट की का स्कल्पचर है, उसके ऊपर जो उसके शोल्डर पर जो चीज है वो अजरक जैसी चीज है जिसके अंदर ज्योमेट्रिक आर्ट है। उस कपड़े के अंदर वो कपड़ा बनाया गया है पत्थर के अंदर, मगर उसके अंदर ज्योमेट्रिक आर्ट है। तो अजरक इतने पीछे जाती है और इसकी हिस्ट्री इतनी पुरानी। अच्छा, अब इसके अंदर जब कमर्शियल प्रिंटिंग आ गई तो देखिए थिंग्स विल कीप ऑन चेंजिंग। ये आपका कमर्शियल प्रिंटिंग से मुकाबला नहीं है, आपका जो हैंड प्रिंटेड है उसको प्रमोट करने की जरूरत है, उसको आप नहीं रोक सकते। जो कमर्शियल जरूरत है करोड़ों इंसानों की, आप ये नहीं कर सकते कि वो कमर्शियल जरूरत खत्म करके आप ये कहें कि जी हाथ से प्रिंट होकर अजरक अब जाएगी। दैट कैन नॉट हैपन। लिहाजा आपका सिर्फ ये है कि इसको ये प्रमोट करना कि ये हैंडीक्राफ्ट है और इतनी इसकी अहमियत है, दुनिया में अहमियत बढ़ती चली जा रही। ये जो डाइज आए, केमिकल डाइज, अजरक पहले इंडिगो के हवाले से ज्यादा प्रिंट होता था और मुझे ख्याल ये पड़ता है कि ये अरबी जबान का अजरक जो प्रॉब्ली मेंट फॉर इंडिगो, उससे ये अजरक की कैफियत आई। तो केमिकल डाइज कम होते थे, वेजिटेबल डाइज ज्यादा होते थे। तो आपको हैंड नॉटेड कारपेट्स के अंदर भी, पुराने कारपेट्स, पर्शियन कारपेट्स, ये सब आपको वेजिटेबल डाइज के अंदर जो हल्के होते थे, जो डार्क नहीं होते थे, वेजिटेबल डाइज के अंदर मिलेंगे। फिर जब आ गया सिस्टम कमर्शियल कारपेट वीविंग का, तो लिहाजा ये जो हैंड नॉटेड कारपेट्स हैं अब ये उन जगहों पर रह गए, ईरान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, उन जगहों पर रह गए जहां लेबर सस्ती है। बट एट द सेम टाइम हमें अब इस बात का ख्याल होता जा रहा है कि दुनिया के अंदर जो कमर्शियल कैफियत है उसका भी मुकाबला करें। और किसी की समझ में नहीं आ रहा। शफकत महमूद साहब ने एक बड़ी बात रखी कि ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है ये पता नहीं किस किस चीज को ओवरटेक कर लेगी। तो मैं ताजी एक मैंने किताब शुरू की है, सुपर इंटेलिजेंस। सुपर इंटेलिजेंस के दीबाचे के अंदर एक कहानी ये लिखी हुई है कि चिड़ियां जो थी उनको ये ख्याल हुआ कि किसी एक चिड़िया जो ज़रा सी इंटेलिजेंट थी उसने मशवरा दिया कि देखो ऐसा करते हैं कि एक उल्लू पाल लेते हैं, हमारे प्रोटेक्शन के लिए भी अच्छा रहेगा और बराबर के ट्राइब्स के ऊपर जरा सा उसका जोर और वलवला भी चलेगा ना, तो उल्लू पाल लेते हैं। तो दूसरे ने मशवरा दिया कि उल्लू पालना तो बड़ा मुश्किल है, वो हमें खा ही ना जाए, तो ऐसा करते हैं कहीं से उसका अंडा चोरी कर अपने यहाँ ले आते हैं और उसको बड़ा करेंगे। तो इस पर मामला तय हो गया कि वो अंडा चोरी कर ले आएंगे, उल्लू अपना बड़ा करेंगे। मैं जब उल्लू बड़ा हुआ उसने चिड़ियों को भी खाना और मारना शुरू कर दिया। तो लिहाजा ये जो कैफियत है, अच्छा फिर किसी ने, अक्लमंद चिड़िया थी, उसने उसमें से कहा कि भाई सोच लो कि इसको मैनेज कैसे करना है। जो हमारा खौफ है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आएगी उसको मैनेज कैसे करेंगे, पहले सोच लो। तो कुछ चिड़ियों ने कहा नहीं चलने दो, देखा जाएगा, जब होगा, जब वो बड़ा हो जाएगा तो उसके साथ साथ हम सीखते जाएंगे, सीखते सीखते वो मरते चले गए। तो लिहाजा इस वक्त दुनिया में बड़ा खतरा है कि जो चीजें साइंस के एतबार से बढ़ रही हैं उनका क्या किया जाए। आपको याद नहीं होगा, आजकल तो नौजवानों को तो याद नहीं होगा, जब आप किसी प्रिंटिंग प्रेस में जाते थे तो वो अल्फाबेट्स की कंपोजिशन करते थे और खट से दबाकर वो प्रिंटिंग प्रेस जो था वो उस तरह से चलता था। तो मैं और समीना अलवी एक मरतबा ऑस्लो गए, तो वहां पर वो उन्होंने एक बड़ा डिस्प्ले रखा हुआ था जिसके अंदर वो सारे छोटे छोटे सारे वो जो प्रिंटिंग अल्फाबेट्स थे जो चलते थे वो लोगों को दिखा रहे थे कि देखो प्रिंटिंग प्रेस इस तरह से चला। तो मैं हुजूर वाला आप सबकी खिदमत में एक बात रख रहा हूं कि द रियलिस्टिक एंगल शुड बी कि हम इन चीजों को कमर्शियल वायबिलिटी के तौर पर ले चलें। अच्छा, अली जफर ने बड़ी अच्छी बात की कि ये जब आइकॉन्स अपने गर्दन में डालकर जाएंगे तो लोग पूछेंगे, एंड दीज आइकॉन्स शुड बी प्रोमोटिंग द हैंडीक्राफ्ट रादर देन जस्ट द प्रिंट, है ना। और इसी अंदाज से मैं प्रमोशन के मुख्तलिफ तरीके, दिस इज वैल्यू एडिशन टू योर प्रोडक्ट। अच्छा, इसके अंदर सोचना भी पड़ेगा, मार्केट भी करना पड़ेगा, कैसे करें। और मैं आपको एक मिसाल देता हूं कि क्योंकि मेरा कजन का बेटा था जो
کاتب تھا. تو میں 83 میں پاکستان آیا, 2-3 سال کا میں ماسٹرز کر رہا تھا سین فرانسسکو میں. تو پاکستان آیا, آئی کونٹ افورڈ ٹو مچ. تو میں نے سوچا کہ میرے اچھا, اور پاکستانی کا تو دماغ خراب ہے کہ وہ سمجھتا ہے کہ سب کو تحفے دینے, ہے نا, وہاں کوئی کلچر نہیں ہے تحفے دینے کا. ہم سوچ کے بیٹھتے ہیں کہ تحفے دینے, یار 40 آدمیوں کو تحفے دینا ہے, کہاں سے لاؤں گا, کیا کروں گا, کچھ سمجھ میں نہیں آیا. اچانک ایک خیال یہ آیا, اینڈ دس از ہاؤ یو کین ویلیو ایڈ. میں نے یہ سوچا, اپنے کاتب بھتیجے سے یہ کہا کہ دیکھو میرا جو ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ ہے اس کا نام ڈونلڈ پولٹن ہے, تو اردو میں مجھے اتنا بڑا ڈونلڈ پولٹن کتابت کے ذریعے لکھ کر دے دو. اس نے ڈونلڈ پولٹن لکھا, مجھے بڑا اچھا لگا. میں نے اتنے بڑے بڑے کارڈ بورڈز پر سب کے نام لکھوا لیے اردو میں, ہے نا, اینڈ اٹ واز سو انیکسپینسو. مگر جناب والا وہ لوگوں نے آج تک فریم کر کے اپنے گھروں میں رکھے ہوئے ہیں. سو یہ جو انسٹیٹیوٹ ہے ماشاءاللہ, اب آپ کے نیچے ہے انسٹیٹیوٹ آف فیشن ڈیزائن, ہے نا, بڑا اچھا ادارہ ہے. ایسے اداروں کے اندر یہ ایکسرسائز کہ اس کی ان ساری چیزوں کا ویلیو ایڈیشن کس طرح سے کیا جائے, اٹ از امپورٹنٹ ان ایوری فیز. علی ظفر صاحب آپ اس میں زیادہ جانتے ہیں, میں نہیں جانتا, مگر مجھے یہ معلوم ہے کہ نصرت فتح علی خان نے اپنے قوالی کے میوزک کے ساتھ اس کو مولڈ کر کے ایک نئی کیفیت پیدا کی, and it attracted the world at large. So whenever you want to be able to do something, کچھ انوویشن, کچھ اپنے سوچ کے اعتبار سے, اپنے کلچر کے پروموشن کے اعتبار سے ہم سب لوگوں کو اس بات کی فکر رکھنی ہے. As long as that does not happen, it is the ذمہ داری of شفقت صاحب, mine and of the state to try let not these things die. جو پرانے وقتوں کے زمانے ہیں, جس زمانے میں لکھا نہیں جاتا تھا تو لوگ زبانی کہانیاں چلاتے تھے اور وہ جنریشن تک چلتی تھی. اور بلوچستان کے اندر جو بلوچستان کے لوگ ہیں تو وہاں پر ایک کسٹم ہے کہ حال احوال سناتے ہیں. اچھا, وہ حال احوال سنانا بھی ایک کسٹم یوں تھا کہ ڈسٹنسز اتنے زیادہ تھے, لوگ اتنا کم ملتے تھے کہ جب ملتے تھے تو the first thing would be کہ تقریباً سال بھر بعد ملے, 2 سال بعد ملے, تو حال احوال سناؤ تو اس کے اندر لوگ پوری کہانی سناتے تھے کہ جب سے میں تم سے لاسٹ ملا تھا اس کے بعد کا حال احوال میرا یہ ہے, اور وہ پھر دوسرا جواب میں پوری اپنی کہانی سناتا تھا. تو یہ وربل کیفیت سے جو کلچر چلتا رہا تو آج تک اس کی وربیلٹی بھی موجود ہے, اور اس کے ٹریڈیشنز کے حوالے سے میں بڑے خوبصورت انداز سے دیکھتا ہوں کہ ہنزا ویلی کے اندر ایک خاص پریزرویشن کیا گیا انسٹرومنٹس کا, میوزیکل انسٹرومنٹس کا, میوزیکل زبان کا پریزرویشن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور جو وہاں کا جو گانے تھے پرانے اور جو زبان تھی وہ سب اس کو پریزرو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو وی آر دیر, ہماری بڑی خواہش ہے ہر اعتبار سے. شفقت صاحب سے میں نے درخواست کی ہوئی ہے کہ ہمارے یہاں بھی ایک لابی ہے, اتنی بڑی بیٹھنے کی جگہ نہیں, مطلب کھڑے ہونے کی جگہ, وہاں جب بھی ہم پروگرام کرتے ہیں تو 200-300 لوگ جاتے ہیں. تو اس کو بھی ہم چاہ رہے تھے کہ پاکستان کے آرٹس کرافٹس, پاکستان کے چیزوں کے ڈسپلے کے اعتبار سے, اور پھر ہم نے شروع کیا تھا, دوبارہ کریں گے, کووڈ کی وجہ سے بند ہو گیا, کہ وی اوپن دا پریسیڈنسی ٹو دا پبلک a few days in a month. تو وہاں پر اپنے کلچر کی چیزیں اور اپنے آرٹ ڈسپلے کریں تو بڑا اچھا ہے. تو لہٰذا اب تو ٹیکنیکس آر ٹیکنگ اوور. میں نے شفقت صاحب میں نے یہ کہا کہ یار یہ صدور کی تصویریں ہیں, تو پورٹریٹس, پہلے پورٹریٹس سے اب کیوں نہیں ہے؟ تو میرے جو آرٹسٹ فوٹوگرافر ہیں انہوں نے کہا آپ فکر مت کیجئے, آپ کی جو ہم نے تصویر کھینچی ہے وہ پورٹریٹ موڈ میں ہم نکالیں گے, کسی کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یہ پینٹڈ ہے. This is true. This is very true. تو خواتین و حضرات بہت شکریہ. It was a pleasure coming here. I always enjoy this. السلام علیکم. صدر مملکت اسلام آباد